اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسٹوڈنٹس ٹوڈے I Hinanara teacher H.S. Kaslu delivering lecture for class 10th. Subject is English. Topic is out of business. It's a short story. Out of business. Date is 18/7/20. First we will see some difficult words. Lengthy lesson है but मैं आपको समरी ही बताऊंगी इस पूरे टॉपिक की उर्दू में, तो आपको जल्दी समझ आएगा. कुछ वर्ड मीनिंग्स है इसमें, जैसे एग्जिस्टेंस वजूद, सिक्योरिटी ज़मानत, कोलैप्सिड अचानक बंद होना, इलोप छुप कर भाग जाना, रिफंड पैसों की वापसी, एंक्शस फिक्रमंद, सैंक डूब जाना, ट्रिम्बलिंग कांपती हुई. तो ये कुछ इसमें ये टफ वर्ड्स हैं. तो आउट ऑफ बिजनेस जो शॉर्ट स्टोरी है, अगर हम आउट ऑफ बिजनेस कहेंगे कि जिसके पास कोई काम नहीं होगा, आउट ऑफ बिजनेस, या किसी को हम कहते कि आपको इस काम के साथ कहन या चाइने माइंड नेवर, तो वो भी हम इसका मीनिंग कैसे. बट हियर आई थिंक ये यहाँ पे इसका मतलब है कि जिसके पास कोई काम नहीं हो, जो बेकार हो, अनएम्प्लॉय हो. तो ये कहानी जो है, ये एक कहानी एक आदमी की है, रामा राव उसका नाम होता है. रामा राव मैन, वो जॉब की तलाश में शहर जाता है, सिटी, लेकिन बहुत ज़्यादा कोशिश करने के बावजूद भी उसको काम नहीं मिलता है, जॉब नहीं मिलता है. पैसे अब ख़त्म होने लगते हैं. उससे अब जिसके जो उसका अपना मकान था वो उसको किराए पर देता है और ख़ुद एक छोटे से मकान में शिफ्ट होकर वहाँ पर भी किराए पे रहने लगता है. अब आमदनी उसको उस बड़े से मकान से ही आती थी और उसी पे उनका गुजारा होता था. तो एक दिन वो ऐसे ही शहर चला गया काम के सिलसिले में. तो वहाँ पर उसने देखा कि जब काम नहीं मिला तो वो एक लाइब्रेरी चला गया. लाइब्रेरी में एक मैगज़ीन था जिस पे कुछ पज़ल्स थे. वो जो पज़ल्स गेम होती है वर्ड्स की, वो उस पे दिया गया था और उसके लिए कुछ इनाम्स भी रखे गए थे, मतलब रिवॉर्ड रखा गया था. तो इसके मन में लालच आ गई कि मैं भी अगर ऐसा करूँगी तो मुझे शायद पैसे मिलेगा. 1 रुपये इसको भरना पड़ा उस टिकट के लिए और इसने वो पज़ल्स भेजने शुरू किए. तो ये 1-1 रुपया भी अब अपनी वाइफ से लेता था. तो आहिस्ता आहिस्ता ये टिकट भेजने लगा. रोज़ टिकट भेजता था, रोज़ फिर उसको देखता था, मगर इसके लिए कोई इनाम नहीं आता था. एक बार फिर से इसको मतलब इसकी बीवी भी बहुत परेशान रहती थी, इसके बच्चे भी अब बहुत परेशान थे, फैमिली पूरी परेशान थी. तो एक दिन अचानक ये इसने देखा कि इसी जो रिसाला था, ये मैगज़ीन था, इसी पे इस पज़ल गेम में 8000 ये रिवार्ड था, 8000 एक किसी के लिए. तो इसने अब 4 ये टिकट्स लिए, 5 रुपये लिए इसने अपनी वाइफ से. तो उसके लिए इसने अब 4 टिकट्स अलग अलग नाम से भेजे कि ताकि मैं शायद किसी के नाम से भी मुझे मिलेगा. लेकिन बाद में मतलब इसको पता चलता, एक हफ़्ता गुजर जाता है. तो जब इनाम का ऐलान होता है तो रामा राव जो है उसको कुछ भी इनाम नहीं मिलता है. तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है. लास्टली वो डिसाइड करता है कि मैं अब सुसाइड करूँगा. तो वो रेलवे क्रॉसिंग पे चला जाता है.
تو ریلوے کراسنگ پہ چلا جاتا، بولتا ہے شہر سے بہت دور کہ میں سوسائڈ کروں گا کیونکہ میری قسمت بہت خراب ہے، بہت تنگ آ گیا تھا، ان کے گھر میں تنگی تھی، اب ہر ایک چیز کی پیسے ختم ہوئے تھے۔ تو پھر بعد میں اس کو پتہ چلا، تو وہ بیٹھ گیا ٹریک پہ، ریلوے ٹریک پہ بیٹھ گیا وہ، تاکہ گاڑی آئے گی تو اس کے اوپر سے چلے جائے گی اور وہ مر جائے گا، لیکن گاڑی کافی دیر تک نہیں آئی۔ وہ کھڑا ہو گیا واپس، اور اس نے دیکھا جب وہ آگے چلا اسٹیشن کی اور، تو وہاں سے پوچھا تو انہوں نے بولا کہ کہیں دور ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس وجہ سے ریل ساری بند ہے، اس لیے نہیں آتی۔ تو اس کو سمجھ آیا کہ شاید گاڈ میرے ساتھ مطلب مجھے مرنا نہیں دینا چاہتے، وہ مجھے زندہ رکھنا چاہتے ہیں، تو اس لیے میں ایسا نہیں کروں گا۔ تو اب اس کو احساس ہوتا ہے اپنی جگہ کہ میں جو کچھ بھی یہ کرتا تھا بہت غلط کرتا تھا، تو اس لیے اب وہ پھر واپس چلا گیا، آہستہ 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 گھر پہنچ گیا۔ تو وہاں اس کی بیوی اس کو بہت استقبال کرتی کیونکہ وہ بہت پریشان تھی، کافی دیر ہو گئی، رات ہو گئی تھی، وہ گھر نہیں لوٹا تھا، اور وہ جب اس کو کھانا کھلایا اس کو اچھے سے، تو پھر اس نے بتایا کہ جو ہمارا مکان جو وہ کرایہ دار وہاں رہتا ہے، وہ اس گھر کو خریدنا چاہتا ہے، تو اور اچھی قیمت دینا چاہتا ہے، تو اگر آپ اس کو بھیجو گے تو شاید ہمیں یہ کچھ آسانی ہو جائے گی۔ تو بعد میں اس کو پتہ چلتا ہے، تو یہ خوش ہو جاتا ہے کہ نہیں چلو اگر ہم اس مکان کو بیچیں گے تو تھوڑے سے پیسے ہم گھر میں رکھیں گے، اور تھوڑے سے پیسے لے کر میں مدراس چلا جاؤں گا، چنئی جس کو آج بولتے تب مدراس بولتے تھے، تو مدراس چلا جاؤں گا اور وہاں پہ کوئی اچھی سی جاب کروں گا اور اپنے گھر والوں کو خوش رکھوں گا۔ تو بس پھر یہ اس کی بیوی اس سے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، مگر وہاں سے بھی اب یہ پزل گیم سٹارٹ نہیں کرنا، وہاں پہ پزل گیم کھیلو گے تو وہ سٹارٹ کرو گے، لیکن راما راؤ کے قسم کھاتا ہے کہ میں دوبارہ کوئی بھی پیسہ اب ان پہلیوں پہ برباد نہیں کروں گا۔ دیٹس آل، یہ اتنا ہی لیسن تھا۔ تو اب اگر میں پیج بائی پیج پڑھتی، اب اگر میں ٹاپک بائی ٹاپک پڑھتی تو شاید یہ کافی لمبا ہو جاتا، 5-6 ٹاپکس میں، تو یہ اتنا ہی کہانی ہے کہ لاسٹ پہ اس کو احساس ہو جاتا ہے اور یہ کچھ کام کرنے کے لیے سوچتا ہے۔ تو اس کے کوسچنز جو اس لیسن کے ہیں وہ میں گروپ میں سینڈ کرنے والی ہوں، پھر بھی اگر کوئی پرابلم ہوگی تو آپ مجھے پرسنلی کانٹیکٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو۔